بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. أعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. معزز والدین، عزیز طلباء اور طالبات اور دیگر سامعین واجب الاحترام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین محترم، سورۃ الاعراف جو ہم نے پچھلے لیکچر میں اللہ کے فضل و کرم سے مکمل کر لی ہے، اس لیکچر میں ہم سورۃ الانفال شروع کر رہے ہیں. سورۃ الانفال ترتیب کے لحاظ سے قرآن کریم کی 8ویں سورت ہے، یعنی سورت نمبر 8 ہے. اس سورہ مقدسہ کے اندر 10 رکوع ہیں اور 75 آیات یعنی 75 آیات ہیں. اور یہ سورت انفال جو ہے یہ مدنی سورت ہے، یعنی مکہ مدینہ المنورہ میں یہ سورت نازل ہوئی ہے، اس لیے اس کو سورت الانفال مدنی سورت کہتے ہیں. انفال اس کے نام رکھنے کی وجہ یہ ہے کہ انفال نفل کی جمع ہے اور اس کا معنی ہے غنیمت کا مال. ایک نفل ہم وہ بولتے ہیں جو ہم ادا کرتے ہیں، نماز کی صورت میں ہوتے ہیں نوافل، اور یہاں پہ انفال نفل کی جمع، اس کا مطلب مال غنیمت. چونکہ اس سورہ مقدسہ میں غنیمتوں کا ذکر ہے، مال غنیمت کے بارے میں اس کے اندر بتایا گیا ہے، اور غزوات کے متعلق خصوصاً غزوہ بدر کے حوالے سے اس سورہ مقدسہ میں بیان کیا گیا ہے، اس لیے اس سورت کا نام سورہ انفال رکھا گیا ہے. تو آئیے ہم سورۃ الانفال کا رکوع نمبر 1 شروع کر رہے ہیں، تو آپ بھی میرے ساتھ پڑھنے میں شامل ہو جائیں. جی سامعین محترم، یہاں سے سورۃ الانفال شروع ہو رہی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یسألونک عن الانفال. اس الفاظ کو ہم پارہ نمبر 2 سورۃ البقرہ میں 3 سے 4 مرتبہ پڑھ چکے ہیں. یسألونک، انل، نون کو لام کے ساتھ ملائیں گے اور پھر الف کو نون کے ساتھ. انل انفال.
कुलिल कुलिल अनफालु कुलिल अनफालु लिल्लाहि लिल्लाहि वर्रसूल वर्रसूल। वाव को रा के साथ मिलाकर सख्ती से पढ़ेंगे वर्रसूल। फत्तकुल्लाह फत्तकुल्लाह व अस्लिहू ज़ात बैनिकुम वअस्लिहू ज़ात बैनिकुम वअतीउल्लाह वअतीउल्लाह वरसूलहू वरसूलहू इन कुंतुम मुमिनीन। झटका देकर पढ़ेंगे मुमिनीन। इन्नमल मुमिनूना। यहां पे गुन्ना करेंगे इन्ना, फिर मीम को लाम के साथ मिलाएंगे मल। इन्नमल मु, यहां पे भी झटका देकर पढ़ेंगे मीम हमजा पेश मु। इन्नमल मुमिनूना। यहां पर नून को लाम के साथ मिलाएंगे नल्लज़ीना। इन्नमल मुमिनूनल्लज़ीना इज़ा ज़ुकिरल्लाहु इज़ा ज़ुकिरल्लाहु वजिलत कुलूबुहुम वजिलत कुलूबुहुम व इज़ा तुलियत तुलियत अलैहिम अलैहिम आयातुहु ज़ादतहुम ज़ादतहुम ईमाना।
وعلى إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. सामीन मोहतरम, ये पूरी आयत मुकद्दसा हम सूरतुल बकरा की इब्तिदा में पढ़ आए हैं। ये सूरतुल बकरा की तकरीबन तीसरी आयत है, ये हमने वहां पे पढ़ ली है। उलाइका हुमुल मुमिनूना, हक़्क़ो लहुम दरजातुन इंद रब्बिहिम, लहुम दरजातुन इंद रब्बिहिम व मग़फ़िरतुन व रिज़्क़ुन करीम। व मग़फ़िरतुन व रिज़्क़ुन करीम। कमा अख़रजक रब्बुक, कमा अख़रजक रब्बुक मिन बैतिक। मीम को, ये छोटी सी मीम आपको नजर आ रही है, इसके साथ मिलाकर इदगाम करेंगे, गुन्ना करके पढ़ेंगे, यानी मीम बैतिका बिल हक़ व इन्ना फरीक़म मिनल मुअमिनीना, फरीक़म मिनल मुअमिनीना लकारिहून, युजादिलूनका
युजादिलूनका फिल हक़्क़ि बअदमा तबय्यना बअदमा तबय्यना कअन्नमा युसाक़ूना कअन्नमा युसाक़ूना इलल। लाम को लाम के साथ मिलाएंगे, इलल मऊती, इलल मऊती वहुम यंजुरून वहुम यंजुरून वइज़ यईदुकुमुल्लाहु वइज़ यईदुकुमुल्लाहु इहदत ताइफतैनी इहदत तो, यानी दाल को तो के साथ मिलाएंगे, सख्ती के साथ पढ़ के इसको लंबा भी करेंगे। इहदत ताइफतैनी अन्नहा लकुम वतवद्दूना, वाव को दाल के साथ मिला के पढ़ेंगे और सख्ती करेंगे। वतवद्दूना अन्ना गैरा अन्ना गैरा ज़ाति शौकती अन्ना गैरा ज़ाति शौकती तकूनु लकुम वयुरीदुल्लाहु अन युहिक्कल हक्क, गुन्ना करेंगे यहां पे, फिर हा को कौफ के साथ मिला के पढ़ेंगे और कौफ को लाम के साथ मिलाएंगे। अन युहिक्कल हक्क बिकलिमातिही वयक़तअ दाबिरल काफिरीन, लियुहिक्कल हक्क
लियुहिक्कल हक्क वयुब्तिलल बातिल वयुब्तिलल बातिल वलौ करिहल मुजरिमून इज़ तस्तगीसून रब्बकुम इज़ तस्तगीसून रब्बकुम फस्तजाब लकुम अन्नी मुमिद्दुकुम बिअल्फिम मिनल मलाइकति बिअल्फिम गुन्ना करके पढ़ेंगे यहां पे बिअल्फिम मिनल मलाइकति मुर्दिफीन वमा जअलहु अल्लाहु इल्ला बुश्रा वलितत्मइन्न बिही वलितत्मइन्न बिही कुलूबुकुम वमन नस्रु इल्ला मिन इंदिल्लाह इन्नल्लाह अजीजुन हकीम। इन्नल्लाह अजीजुन हकीम। सामीन मोहतरम, सूरतुल अनफाल का रुकू नंबर 1 मुकम्मल हो गया है। मैं उम्मीद करता हूं कि आप इसको गौर से सुनेंगे और याद करने की कोशिश करेंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको कुरान करीम को सीखने की और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون